अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज 21 रमज़ान है। आज शहादत मौला अली अलैहिस्सलाम है। आज हम 21वें पारे में से सूरह लुक़मान की आयत नंबर 12 से लेके 19 तक की तिलावत करेंगे। इन आयत में बताया गया है कि आपकी नेकी या बदी एक ज़र्रे के बराबर हो या आसमानों से बुलंद हो, आपको क़यामत के दिन इसकी जज़ा या सज़ा ज़रूर मिलेगी। तो चलिए तिलावत करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वलक़द आतैना लुक़मानल हिकमत अनिश्कुर लिल्लाह वमन यश्कुर फ़इन्नमा यश्कुरु लिनफ़्सिहि वमन कफ़र फ़इन्नल्लाह गनिय्युन हमीद। वइज़ क़ाल लुक़मान लिब्निहि वहुव यइज़ुहु या बुनय्य ला तुश्रिक बिल्लाह इन्नश्शिर्क लज़ुल्मुन अज़ीम। ववस्सैनल इंसान बिवालिदैहि हमलतहु उम्मुहु वहनन अला वहनिन वफ़िसालुहु फ़ी आमैन अनिश्कुर ली वलिवालिदैक इलैयल मसीर। वइन जाहदाक अला अन तुश्रिक बि मा लैस लक बिहि इल्मुन फला तुतिअहुमा वसाहिबहुमा फिद्दुनिया मअरूफा वत्तबिअ सबील मन अनाब इलैहि सुम्मा इलैय मर्जिउकुम फउनब्बिउकुम बिमा कुंतुम तअमलून। या बुनय्य इन्नहा इन तकु मिस्क़ाल हब्बतिन मिन खर्दलिन فتكون في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير। يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور। ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور। وقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। हमने लुक़मान को हिकमत अता की और हुक्म दिया तुम खुदा का शुक्र करो, और जो खुदा का शुक्र करेगा वो अपने ही फ़ायदे के लिए शुक्र करता है, और जिसने नाशुक्री की तो अपना बिगाड़ा, क्योंकि खुदा तो बहरहाल बेपरवाह और काबिल हम्द व सना है। और वो वक्त याद करो जब लुक़मान ने अपने बेटे से इसकी नसीहत करते हुए कहा, ऐ बेटा, ख़बरदार कभी किसी को खुदा का शरीक ना बनाना, क्योंकि शिर्क यकीनी बड़ा सख्त गुनाह है जिसकी बख्शिश नहीं। और हमने इंसान को जिससे इसकी माँ ने दुख पर दुख सह कर पेट में रखा, इसके अलावा 2 बरस में जाके इसकी दूध बढ़ाई की, अपने और इसके माँ बाप के बारे में ताकीद की, मेरा भी शुक्रिया अदा करो और अपने वालिदैन का भी, और आखिर सबको मेरी तरफ़ लौट कर जाना है। और अगर तेरे माँ बाप तुझसे इस बात पर मजबूर करें कि तू मेरा शरीक ऐसी चीज़ को करार दे जिसका तुझे कुछ इल्म ना हो, तो तू उनकी इताअत न कर, मगर तकलीफ़ ना पहुँचा, और दुनिया के कामों में इनका अच्छी तरह साथ दे, और इन लोगों के तरीक़े पर चल जो हर बात में मेरी ही तरफ रुजू करे। फिर तो आखिर तुम सबकी रुजू मेरी ही तरफ है।
تب دنیا میں جو کچھ تم کرتے تھے اس وقت اس کا انجام بتا دوں گا۔ اے بیٹا، اس میں شک نہیں کہ وہ عمل اچھا ہو یا برا، اگر رائی کے دانے کے برابر بھی ہو اور پھر وہ کسی سخت پتھر کے اندر یا آسمانوں میں یا زمین میں چھپا ہو تو بھی خدا اسے قیامت کے دن حاضر کر دے گا۔ بے شک خدا بڑا باریک بیان واقف کار ہے۔ اے بیٹا، نماز پابندی سے پڑھو اور لوگوں سے اچھے کام کرنے کا کہو اور برے کام سے روکو، اور جو مصیبت تم پر پڑے اس پر صبر کرو، کیونکہ بے شک یہ بڑی ہمت کا کام ہے۔ اور لوگوں کے سامنے غرور سے اپنا منہ نہ پھلانا اور زمین پر اکڑ کر نہ چلنا، کیونکہ خدا کسی اکڑنے والے کو اور اترانے والے کو دوست نہیں رکھتا۔ اور اپنی چال ڈھال میں میانہ روی اختیار کرو اور دوسروں سے بولنے میں اپنی آواز دھیمی رکھو، کیونکہ آوازوں میں سے تو سب سے بری آواز چیخنے کی وجہ سے گدھوں کی ہے۔ ابھی آپ نے سورہ لقمان کی آیت نمبر 12 سے لے کے 19 تک کی تلاوت و ترجمہ سنا، تو چلیں اب سوالات کی طرف چلتے ہیں۔ سوال نمبر 1، اگر تمہارے ماں باپ تمہیں اس بات پر زور دیں کہ تو خبردار ان کی اطاعت نہ کرنا مگر دنیا میں ان کے ساتھ کرنا۔ سوال نمبر 2، اور خبردار لوگوں کے سامنے کر منہ نہ پھلا لینا اور زمین میں کے ساتھ نہ چلنا کہ خدا والے اور کو پسند نہیں کرتا۔ سوال نمبر 3، بیٹا یا ایک رائی کے دانے سے برابر ہو یا آسمانوں سے اوپر ہو یا زمینوں کی گہرائیوں میں ہو تو خدا روز قیامت اسے سامنے لائے گا کہ خدا لطیف بھی ہے اور باخبر بھی ہے۔